हेलो दोस्तों, हमने हमारी पिछली वीडियो में देखा था कि मराठी ग्रामर के तहत कौन कौन से टॉपिक कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। आज के इस वीडियो में हम एक्चुअल जो हमारा सिलेबस है, जो पढ़ाई है, उसकी शुरुआत करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम जो हमारा मराठी ग्रामर का पहला सबक है, मराठी भाषेचा उगम व व्याकरण, इसके बारे में तफसीली मालूमात हासिल करेंगे। तो आइए चलते हैं हमारे कंप्यूटर स्क्रीन पर। मराठी ग्रामर के अंदर मराठी भाषेचा उगम व व्याकरण इस सबक के ऊपर बहुत सारे सवालात आपको पूछे जाते हैं। तो इस सबक के तहत सबसे पहले आपको भाषा की व्याख्या पूछेगा। तो भाषा की व्याख्या यानी उसकी तारीफ जो प्रचलित है, जो बार बार एग्जाम के अंदर पूछी गई है, वो ये है कि भाषा म्हणजे विचार व भावना व्यक्त करण्याचे साधन। यानी भाषा जो है तो हमारे विचार, ख्यालात, भावना यानी एहसासात को बयान करने का ज़रिया है। भाषा को नदी प्रवाह भी कहा गया है। नदी प्रवाह से इसको तशबीह दी गई है, इसको कंपेयर किया गया है कि जिस तरह से नदी अपना प्रवाह बदलती है, उसी तरह से भाषा भी काल और वेड़ के अनुसार यानी ज़माने और वक्त के साथ साथ अपने आप को बदलती रहती है, इसलिए इसे नदी प्रवाह कहा गया। उसके बाद एग्ज़ाम के अंदर आपको पूछेगा कि भाषा के प्रकार कितने हैं। तो दुनिया के अंदर दो तरह की भाषाएं पाई जाती है। एक वो भाषा जो हमारे स्वभाव के अंदर होती है, जो हमारे फितरत के अंदर होती है, जिसे हम नैसर्गिक भाषा कहते हैं। और दूसरी भाषा होती है कृत्रिम भाषा, जो साइन यानी अलामतों के ज़रिए लिखकर जिसे दिखाया जा सकता है। तो आइए सबसे पहले देखते हैं स्वाभाविक भाषा, यानी जो निसर्ग ने हमें भाषा दी है वो कौन सी है। तो जो हम बातचीत करते हैं, जो बोलते हैं हम, यानी एक अनपढ़ शख्स है जिसे कुछ पढ़ना लिखना नहीं आता, लेकिन वो बात करता है, तो वो बात करके अपने जज्बात और ख्यालात को उसके अंदाज में हम तक पहुंचाने की कोशिश करता है। तो वो जो हमसे बातचीत करता है, जो हम बात करते हैं, वो हमारे स्वभाव के अंदर होता है, तो हम इसे नैसर्गिक भाषा कहा गया है। हाव भाव यानी एक गूंगा और बहरा शख्स है जिसे सुनाई नहीं देता और जिसे बोलना भी नहीं आता, लेकिन वो हरकत और सकनात के ज़रिए उसके जो जज्बात और एहसासात है वो हम तक पहुंचाने की कोशिश करता है। तो ये जो हाव भाव है वो भी नैसर्गिक भाषा है। पशु पक्षियों आवाज़ यानी चरिंद और परिंद जो है, जो आवाज़ें निकालते हैं, उनकी एक अलग लैंग्वेज है, तो वो आवाज़ें भी नैसर्गिक भाषा के अंदर आती है। और नाटक यानी जो हम एक्टिंग करते हैं, जो हम हरकत और सकनात के ज़रिए अपने जज्बात और एहसासात को एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, वो चीज़ भी हमारे स्वभाव में होती है, इसलिए इसे भी नैसर्गिक भाषा कहा गया। तो चार चीज़ें ऐसी है जो नैसर्गिक भाषा के अंदर आती हैं। अब कृत्रिम भाषा यानी जो आवाज़ें हम हमारे जज्बात और एहसासात को ज़ुबान के ज़रिए बोलने के लिए हमारे हल्क से या हमारे मुंह से अदा करते हैं, उन अल्फाज को किसी साइन यानी अलामत के अंदर जब हम लिख कर निकालते हैं, तो उसे हम कृत्रिम भाषा कहते हैं। मिसाल के तौर पर अलिफ से लेकर के बड़ी या छोटी या बड़ी या तक का जो हमारा हरूफ तहजी है, इन तमाम हरूफ के ज़रिए हम क्या करते हैं कि उर्दू ज़ुबान को हम लिखते हैं। उसी तरह से मराठी को ओ से लेकर के यज्ञ तक तमाम जो मराठी अक्षरमाला है या फिर वर्ण है, इन वर्णों के ज़रिए हम मराठी ज़ुबान को लिखते हैं। और ए से लेकर जेड तक इंग्लिश लिखने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। तो ये जो साइन है, ये जो अलामतें हैं जिसके ज़रिए हम भाषा को लिखते हैं, उसे कृत्रिम भाषा कहा गया या सांकेतिक भाषा कहा गया। और मराठी के अंदर उसे वही कहा गया कि हम जो आवाज़ें हमारे जज्बात और एहसासात को बयान करने के लिए निकालते हैं, उन आवाज़ों को हम जिन खुनों के ज़रिए यानी जिन साइंस के ज़रिए, जिन अलामतों के ज़रिए हम बताते हैं या दिखाते हैं, उसे हम कृत्रिम भाषा कहते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि मातृभाषा किसे कहते हैं। मातृभाषा यानी मादरी ज़ुबान, जो ज़ुबान हम हमारे वालिदैन से सीखते हैं, हमारे ख़ानदान में जो बोली जाती है या हमारे अतराफ़ में जो भाषा बोली जाती है, उसे हम मादरी ज़ुबान कहते हैं। तो उर्दू हमारी मादरी ज़ुबान है। राष्ट्रभाषा यानी कौमी ज़ुबान, यानी जो हुकूमत होती है, जिसका काम का जो ऑफिशियल काम काज होता है, जिस ज़ुबान में होता है, उस ज़ुबान को कौमी भाषा कहते हैं। तो हिंदुस्तान का जो ऑफिशियल काम काज है वो हिंदी ज़ुबान में होता है। राज्य भाषा यानी जो हमारी रियासत है, रियासत महाराष्ट्र, उसकी जो रियासत महाराष्ट्र का जो हुकूमत का काम काज जिस ज़ुबान में होता है, जिस ज़ुबान में ऑफिशियल काम होता है, उस ज़ुबान को रियासती ज़ुबान कहते हैं। तो महाराष्ट्र हुकूमत का जो काम है तो वो मराठी लैंग्वेज के अंदर होता है, तो हम कह सकते हैं कि मराठी हमारी रियासती ज़ुबान है।
اسی طرح سے 22 ایسی زبانیں ہیں جسے ریاستی زبان کا درجہ کانسٹیٹیوشن نے یعنی دستور کے ذریعے ملا ہے یا دستور نے دیا ہے۔ دوستوں، ہندوستان کے اندر جتنی بھی زبانیں بولی جاتی ہے، جو کثیر تعداد میں جو بہت بڑا طبقہ لوگوں کا جس زبان کو بولتا ہے، اس زبان کو 2 گٹوں میں تقسیم کیا گیا ہے۔ جو ہمارا مہاراشٹر ہے، مہاراشٹر کے نیچے والی جتنے بھی اسٹیٹ ہیں، ان اسٹیٹ میں جو بھاشا بولی جاتی ہے اسے دراوڑین بھاشا گٹ کہا گیا ہے، یا ان اسٹیٹ کو دراوڑین بھاشا گٹ والے اسٹیٹ کہتے ہیں، یا ان زبانوں کو دراوڑین بھاشا گٹ کہتے ہیں۔ اور مہاراشٹر کے اوپر والے جتنے بھی ہندی بھاشک راجیہ ہیں جہاں پر ہندی بولی جاتی ہے، انہیں آرین بھاشا، اور وہاں پر جو لینگویج استعمال ہوتی ہے اس بھاشا کو آرین یا دیوناگری لپی کی بھاشائیں کہا گیا ہے۔ تو دراوڑین بھاشا گٹ کون کون سے، یا دراوڑین بھاشا میں گٹ میں کون سی بھاشائیں آتی ہے؟ تو 4 ٹائپس کی بھاشائیں یہاں پر آتی ہے۔ تامل ناڈو میں تامل بولی جاتی ہے، تیلگو آندھرا پردیش اور تلنگانہ میں بولی جاتی ہے، کرناٹکا میں کانڑی بولی جاتی ہے، اور کیرلا میں ملیالم بولی جاتی ہے۔ تو یہ جو 4 اسٹیٹ میں 4 زبانیں بولی جاتی ہے، یہ ہماری دراوڑین بھاشائیں ہیں۔ اس کے بعد جو ہندی بھاشک راجیہ ہمارے مہاراشٹر اور اس کے اوپر کے جو راجیہ ہیں، ان کے اندر جو بھاشائیں بولی جاتی ہے اسے آرین بھاشا گٹ یا پھر دیوناگری لپی بھاشا گٹ کہتے ہیں۔ تو سنسکرت، پالی، ہندی، مراٹھی اور گجراتی، یہ 5 جو زبانیں ہیں، یہ ایسی زبانیں ہیں جسے آرین بھاشا گٹ کہا گیا ہے، جن کی جو لپی ہے وہ دیوناگری لپی ہے، یعنی یہ 5 زبانیں دیوناگری لپی میں لکھی جاتی ہے۔ اب اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ابھیزات بھاشا کسے کہتے ہیں۔ ابھیزات کے آپ معنی پہلے سمجھ لیجئے۔ ابھیزات کو انگلش کے اندر ایرسٹوکریٹ کہتے ہیں، اور جسے اردو میں شاہی یا نوبل کہتے ہیں۔ نوبل جو ہوتا ہے، جو شاہی ہوتا ہے، جس کی ایک الگ عظمت ہوتی ہے، جس کی ایک الگ پیورٹی ہوتی ہے۔ تو اس طرح کی جو بھاشائیں انہیں ابھیزات بھاشا کہا گیا ہے، کہ جو بھاشائیں پیور ہے، جن کی ایک الگ شان ہے، الگ پہچان ہے۔ تو جو پہلے 4 بھاشائیں ہم نے دیکھی دراوڑین بھاشا گٹ میں کی، وہ 4 بھاشائیں، اور آرین بھاشا گٹ میں کی سنسکرت یہ ایک بھاشا، اور اڑیا، اس طرح یہ 6 جو زبانیں ہیں وہ زبانوں کو ابھیزات بھاشا کہا گیا ہے۔ تو ابھیزات بھاشا ہونے کے لیے کون سی کنڈیشنز ہونا ضروری ہے وہ ہم آگے دیکھیں گے۔ تو آپ پہلے اس سیکوینس کو سمجھ لیجئے کہ دراوڑین بھاشا گٹ جو ہے تو وہ 4 بھاشائیں آتی ہے اس کے اندر، آرین بھاشا گٹ کے اندر 5 بھاشائیں آتی ہے، اور ابھیزات بھاشاؤں میں 6 بھاشا آتی ہے۔ تو یہ سیکوینس آپ یاد رکھیے جو بآسانی آپ کے ذہن میں دیر تک رہے گا۔ تو 4 5 6 سیکوینس یاد رکھیے، 4 دراوڑین بھاشا، 5 آرین بھاشا، 6 ابھیزات بھاشا۔ تو اس طرح سے آپ کو یہ بھاشاؤں کے نام یاد رہیں گے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ابھیزات بھاشا ہونے کے لیے کوئی بھی بھاشا کے اندر کیا ہونا ضروری ہے، کون سی کنڈیشن اس میں فلفل کرنا ضروری ہے۔ تو دیکھیے دوستوں، یہ جو 4 کنڈیشن ہے، کوئی بھی بھاشا کو ابھیزات بھاشا ہونے کے لیے 4 کنڈیشن اس کے اندر ہونا ضروری ہے۔ تو پہلی کنڈیشن یہ ہے کہ بھاشیچے ساہتیہ سریشٹھ اساوے، یعنی بھاشا کا جو ادب ہے، یعنی جو اس کا لٹریچر ہے وہ کیا ہو، سریشٹھ ہو، اتم ہو۔ دوسرے جو کنڈیشن ہے وہ ہے بھاشا 2 تے 2,500 ہونا چاہیے تھا، یہاں 1000 ورڈ چھوڑ گیا ٹائپ کرتے ہو، 2 تے 2,500 ورش زونی اساوی، یعنی جو بھی بھاشا ہے جس کا جو اتہاس ہے، جس کی جو تاریخ ہے وہ 2000 سے 2,500 سال اگر پرانی ہے تو بھاشا کو ہم ابھیزات بھاشا کہیں گے۔ تیسرا جو کنڈیشن ہے ابھیزات بھاشا ہونے کے لیے، شاہی بھاشا کہلانے کے لیے، وہ ہے پراچین بھاشا، وہ تیسرا آدھونک روپ، یعنی جو قدیم دور میں یا پرانا تاریخ کے اندر جو زبان بولی جاتی تھی وہ بھاشا، اور آج اس کا جو آدھونک روپ ہے، آج کا جو اس کا فارم ہے بھاشا کا، آج کا جو اس کا روپ ہے، وہ پرانا روپ اور آج کا روپ دونوں کے جو گابھا ہے، جو ان کی کنیکٹیوٹی ہے، جو ان کا تسلسل ہے، یا جو ان کا تعلق ہے، وہ قائم رہنا چاہیے۔ نہیں تو پرانے دور میں کچھ ایک لینگویج بولی جاتی تھی اور وہ پوری ایک دم آج کے دور میں تبدیل ہو گئی، تو اسے ہم ابھیزات بھاشا نہیں کہیں گے۔ اور آخری جو کنڈیشن وہ ہے وانگمیا مدھے سوئمبھوپن اساوا، وانگمیا بولتے ہیں ادب کو، لٹریچر کو، ساہتیہ بھی اسی کو بولیں گے۔ تو سوئمبھوپن، سوئمبھو یعنی اس کا ایک اپنا ذاتی پن ہونا چاہیے، ایک اس کی الگ آئیڈینٹیٹی ہونی چاہیے۔ تو جس زبان کے اندر یہ 4 کنڈیشن ہوں گے، وہ 4 اس بھاشا کو ابھیزات بھاشا کہیں گے۔ تو اوپر کے جو 6 بھاشائیں ہم نے دیکھے ہیں، تامل، تیلگو، کانڑی، ملیالم، اڑیا اور سنسکرت، یہ 4 بھاشاؤں کے اندر یہ سب کنڈیشن پائی جاتی ہے، اس لیے انہیں ابھیزات بھاشا کہتے ہیں۔
اب ایک اور چیز آپ ذہن نشین اچھے سے کر لیجئے، ہم نے اسی لیے اسے ہائی لائٹ کر کے رکھا ہے کہ مراٹھی بھاشا کو بھی ابھیجات بھاشا کا درجہ دیا جائے۔ اسی کے تحت رنگناتھ پٹھارے صاحب کے ادھیکشتا میں مہاراشٹر گورنمنٹ نے ایک کمیٹی بنائی تھی، اور اس سمیتی نے کیا کیا کہ اس کے ریسرچ کے درمیان سپتشتی نام کا ایک کتاب کا نام ہے، یہ یاد رکھیے، سپتشتی نام کا ایک جو کتاب ہے وہ ڈھونڈ کر نکالا جو 2000 سال پرانا ہے، یعنی اس کی جو عمر ہے اس کتاب کی یہ 2000 سال پرانا ہے۔ تو جو اوپر کی ابھیجات بھاشا ہونے کے لیے جو کنڈیشن ہے کہ بھاشا 2 سے 2.5 वर्ष जुनी असावी، تو یہ کنڈیشن بھی مراٹھی بھاشا پوری کرتی ہے۔ تو مراٹھی بھاشا کو بھی ابھیجات بھاشا کا درجہ دیا جائے، اس کے لیے کوشش جاری ہے۔ تو رنگناتھ پٹھارے صاحب کا نام ایک یاد رکھیے، سپتشتی گرنتھ جو 2000 سال پرانا ہے، یہ ایک یاد رکھیے۔ تو اس طرح سے ہم نے دیکھا کہ ابھیجات بھاشا کے لیے کون کون سی کنڈیشنز ہیں۔ اب آئیے دیکھتے ہیں جو مراٹھی بھاشا ہے، جو ہم مراٹھی لکھتے ہیں، پڑھتے ہیں، بولتے ہیں ہمارے عام بول چال میں، اس کی خصوصیات کیا ہے، ویششٹ کیا ہے اس کی۔ تو مراٹھی بھاشا جو ہے تو سانسکرتک اور پراکرتک بھاشا سے مل کر بنی ہے، یعنی سانسکرتک بھاشا اور پراکرتک بھاشا ہے جو قدرتی بھاشا ہے، ان دونوں سے مل کر کے ہماری مراٹھی بھاشا بنی ہوئی ہے۔ یہ جو پہلے اس کی خاصیت ہے۔ مراٹھی بھاشا کی جو دوسری خاصیت ہے وہ یہ ہے کہ مراٹھی بھاشا دیوناگری لپی میں لکھی جاتی ہے۔ اب دیوناگری لپی کون کون سی زبانوں کی ہے، تو دیوناگری لپی ہم نے پچھلے پیج پر بھی دیکھا کہ سنسکرت، پالی، ہندی، مراٹھی اور گجراتی، ان 5 زبانوں کی جو لپی ہے، یعنی ان کا جو رسم الخط ہے، جس اس کے رسم الخط کے اندر یہ زبانیں لکھی جاتی ہے وہ دیوناگری ہے۔ مراٹھی کا جو تیسرا زبان کا ویششٹ ہے وہ ہے مراٹھی ڈاوی کڑون اجوی کڑے لکھی جاتے ہیں۔ جس طرح سے ہم اردو دائیں طرف سے بائیں طرف لکھتے ہیں، اسی طرح سے مراٹھی بائیں طرف سے دائیں طرف لکھی جاتی ہے۔ اس کا چوتھا ویششٹ یہ ہے کہ اس کے سر پر ایک ریش، یعنی شیرو ریشا ہم جسے کہتے ہیں، یعنی جب بھی مراٹھی لکھی جاتی ہے تو مراٹھی اکشر لکھنے کے بعد یا شبد لکھنے کے بعد یا واکیہ لکھنے کے بعد اس کے اوپر ایک لائن دیتے ہیں، اسے شیرو ریشا کہتے ہیں۔ شیر کہتے ہیں سر کو، ریشا کہتے ہیں لائن کو۔ اس کے بعد 5ویں جو خصوصیت ہے مراٹھی زبان کی وہ یہ ہے کہ مراٹھی کو موڑی لپی بھی کہا جاتا ہے۔ موڑی لپی یعنی اگر سے آپ تھوڑے سے آپ کو پرانے ڈاکیومنٹ آپ کے گھروں میں ہوں گے مراٹھی کے، تو آپ دیکھ کر اس اندازہ لگا لیں گے کہ مراٹھی پہلے دور میں کس طرح سے لکھی جاتی تھی۔ اس کو توڑ مڑوڑ کر ایسی لمبی اسٹروک دے کر کے اکشر پہلے لکھے جاتے تھے۔ تو وہی چیز یہاں پر لکھی ہوئی ہے کہ اکشر موڑون موڑپون لکھنے کی جو زونی پدت ہوتی اسی کو موڑی لپی کہتے ہیں، اور بال بودھ لپی بھی مراٹھی کو کہا جاتا ہے۔ تو یہ 6 جو مراٹھی کی خصوصیات، اس کے اوپر بھی آپ کو ایگزام میں کوشچن پوچھے گا، آپ یہ یاد کر لیجئے۔ آئیے دوستو اب دیکھتے ہیں بھاشا، جو کوئی بھی بھاشا ہوتی ہے اس کے جو مولبھوت گھٹک ہے، یعنی جو اس کے بنیادی اجزاء ہے وہ کون کون سے ہیں۔ تو جو بھاشا ہوتی ہے اس کے 4 مولبھوت اجزاء ہوتے ہیں، تو وہ کون کون سے ایک ایک کر کے ہم دیکھتے ہیں۔ پہلا ہے ورن۔ ورن کے جو لغوی معنی یعنی لفظی معنی ہوتے ہیں وہ رنگ کے ہوتے ہیں۔ تو ورن یعنی مول دھونی بھاشेचा आद्य घटक، یعنی ہم جو بیسک آوازیں زبان بولنے کے لیے یا پھر بات کرنے کے لیے جو بیسک آوازیں نکالتے ہیں وہ مول دھونی کو ہی ورن کہا جاتا ہے۔ اور یہ مول دھونی یعنی جو بیسک ہماری آوازیں ہیں جس کے ذریعے ہم بات کرتے ہیں، تو وہ بھاشے کا ادیہ گھٹک ہوتا ہے۔ ادیہ کے معنی ہوتے ہیں بنیادی، بنیادی گھٹک یعنی جز، تو بنیادی جز ہے۔ تو یہ یاد رکھیے کہ ورن جو ہے تو اسے مول دھونی یعنی بیسک آواز کہیں گے، اور بھاشے کا ادیہ گھٹک یعنی بنیادی جز بھی کہتے ہیں۔ تو ٹونڈا واٹے نگناریا مول دھونی کون کون سے ہیں، تو ٹوٹل پہلے 48 تھے، لیکن بعد میں اس میں 2 سور ایڈ ہوئے اور 2 وینجن ایڈ ہوئے۔ تو 2 سور اے اور او اکشر یدنی یہ جو وینجن ہے یہ ایڈ ہوئے، تو اس کا جو آدھار ہے، جو پہلے 48 تھے اور بعد میں جو 2 ایڈ ہوئے، تو اس کا جو آدھار ہے وہ 2009 کا شاسن نرنے ہے، اور NCERT کے جو بکس ہیں ان کے آدھار پر مراٹھی جو ورن مالا ہے جو پہلے 48 کی تھی اب وہ 52 اکشر کی ہو گئی ہے۔ اور جو ایگزام میں اگر سے پوچھتا ہے تو پہلے 48 تھی، اب 52 اکشروں ورنوں کی ورن مالا ہے، تو جس کے اندر 2 سور ایڈ ہوئے اور 2 وینجن، آپ یہ یاد رکھیے۔ تو جب ہم ورن یہ ٹاپک شروع کریں گے تو اس کے اندر ہم تفصیلی اس کے بارے میں معلومات حاصل کریں گے۔ جو دوسرا بھاشے کا گھٹک ہے وہ ہے اکشر۔ اب جب اکشر کے پہلے معنی کیا ہے ہم وہ سمجھ لیتے ہیں۔
अगर से हम ज़ुबान सिर्फ ओरल बोलेंगे, उसका कोई रिटर्न फॉर्म नहीं होगा, तो कुछ देर के बाद क्या होगा कि उसके अंदर तब्दीली आ जाएगी, और हो सकता है कि उसके अंदर मिलावट आ जाए, और हो सकता है कि कुछ वक्त के बाद वो चीज़ लोगों के जहनों से निकल जाए। तो मिसाल भी है ना कि 100 बकायक लिखा, तो बार बार बोलने के बजाय लिख कर रखा हुई चीज़ देर पर रहती है। तो इसीलिए क्या किया गया कि जो वर्ण है, जो मूल ध्वनि है, ये नष्ट ना हो जाए, इसलिए इन्हें क्या किया गया कि किसी अलामत के जरिए इसे लिख कर रखा गया। जैसा अ के लिए एक अलामत है, आ के लिए एक अलामत है, इस तरह से अ से लेकर यज्ञों के लिए अलग अलग एक एक अलामत है, जिसके जरिए से वो अक्षर को या फिर उस आवाज़ को बताया जाता है। तो अक्षर के मायने होते क्षय ना होणारे, यानी खत्म ना होणारे, नष्ट ना होणारे। तो ज्या सांकेतिक खुणांच्या मदतीने आपण लेखन करतो, यानी जिन अलामती निशान के जरिए हम जो हमारी आवाज़ें हैं उनको लिखकर उनका इजहार करते हैं, उनको जाहिर करते हैं, उसी को अक्षर कहते हैं। अक्षर को ध्वनि चिन्ह भी बोलते हैं, ये आप याद रखिए। ध्वनि चिन्ह यानी आवाज़ों की अलामत यानी अक्षर। तीसरा जो मूलभूत घटक है भाषा का, वो है शब्द और वाक्य। अब शब्द किसे कहेंगे? तो जब हम अक्षर को एक सीक्वेंस में लिखेंगे और उस सीक्वेंस का एक क्या होगा, समूह तैयार होगा, एक उसका ग्रुप तैयार होगा, और उस ग्रुप को कुछ एक मायने निकलेंगे उस ग्रुप के, तो उसे हम क्या कहेंगे? अक्षर शब्द कहेंगे। जैसा कि ये ठराविक, इस शब्द को ले लीजिए, इसके अंदर ठ, रो, फिर आ, यानी ये काना आ की आवाज़ इसकी निकलती है, फिर विलायंटी है, फिर वो है, और फिर क है। यानी ये अक्षरों को क्या किया गया कि एक सीक्वेंस में लिखा गया और उसे पढ़ा गया ठराविक। ठराविक यानी ठराविक इस लफ्ज़ के मायने निकलते हैं कि स्पेसिफिक। तो इस तरह से स्पेसिफिक, जिसे हम इंग्लिश में कहेंगे, तो इस ठराविक को एक मायने प्रदान हो रहे हैं सीक्वेंस में लाने की वजह से, तो ये क्या हो गया है? ये एक शब्द बन गया। उसी तरह से वाक्य है, तो ठराविक क्रमानी यानी एक मखसूस सीक्वेंस के अंदर अगर से हम शब्दों को लिखते हैं और उस शब्द समूह को, यानी जब वो पूरे शब्द समूह को एक वाक्य अर्थ उसको मिलता है, यानी उसके कुछ मायने निकलते हैं, तो उसे हम वाक्य कहेंगे। तो शब्द यानी ठराविक क्रमाने येणारा अक्षरांचा अर्थपूर्ण समूह, और वाक्य यानी ठराविक क्रमाने येणारा शब्दांचा अर्थपूर्ण समूह। तो ये आपको इसके ऊपर भी क्वेश्चन पूछता है, जो तीसरा मूलभूत भाषा का घटक है। चौथा जो भाषा का घटक है मूलभूत बेसिक जो जुज है भाषा का, वो है व्याकरण। अब व्याकरण के ऊपर एग्जाम में अक्सर क्वेश्चन पूछता है कि व्याकरण की तारीफ पूछता है, व्याकरण किसे कहते हैं? तो भाषा किस तरह से होनी चाहिए, भाषा किस तरह से लिखी जाए, किस तरह से बोली जाए, उसके जो नियम रहते हैं, तो उसी को हम व्याकरण कहते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि भाषा कशी असावी हे सांगणारे जे नियम है, उसी को हम व्याकरण कहेंगे, या फिर इसे भाषा शास्त्र भी कहते हैं। भाषा का शास्त्र यानी भाषा सीखने के या बोलने के उसूल, या फिर भाषा स्पष्टीकरण करनारे शास्त्र, या फिर भाषा किस तरह से होनी चाहिए, जुबान किस तरह से होनी चाहिए, उसकी जो वजाहत करने वाले उसूल है, उसी को हम व्याकरण कहते हैं। तो व्याकरण की मुख्तसर सी तारीफ है। अब ये हमने यहाँ पर थोड़ा सा हाईलाइट करके आपको एक नाम दिखाया है, शब्दानुशासन, यानी जिसे हम नज्म ज़ब्त कहते हैं। शब्दों का अनुशासन है ना, शब्दानुशासन। अगर से हम इसकी फोड़ करेंगे तो शब्द प्लस अनुशासन हो जाएगा, यानी शब्दों का जो अनुशासन है, शब्दों का जो नज्म ज़ब्त है, शब्दों का जो डिसिप्लिन है, उसको हम व्याकरण कहेंगे। और ऐसी व्याख्या शब्दानुशासन व्याकरण की व्याख्या किसने की? महर्षि पतंजलि ने। तो एग्जाम में पूछता है कि महर्षि पतंजलि ने व्याकरण को क्या कहा? तो शब्दानुशासन, या फिर शब्दानुशासन व्याकरण को किसने कहा? तो महर्षि पतंजलि ने कहा। तो दोस्तों, ये हमारा जो पहला सबक था मराठी भाषेचा उगम व व्याकरण, इसके अंदर इन तमाम चीज़ों को हमने देखा कि भाषा क्या है, भाषा के मूलभूत घटक कौन से हैं, भाषा कितने प्रकार के, स्वाभाविक भाषा किसे कहते हैं, कृत्रिम भाषा किसे कहते हैं, मातृभाषा, राष्ट्रभाषा, राज्य भाषा, ये तमाम चीज़ों की तारीफ़ें हमने यहाँ पर देखी। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा है, और अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। तब तक के लिए गुड डे, गुड बाय।